अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। हम एसपीएससी के पास्ट इंटरव्यूज़ के क्वेश्चंस देख रहे थे जो कि हमें मदद कर सकते हैं। एसएसटी का इंटरव्यू हो, चाहे इस्लामियात लेक्चरर का इंटरव्यू हो, चाहे किसी सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट का इंटरव्यू हो, जो एसपीएससी सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन कंडक्ट करेगा। उस इंटरव्यू में ये सवालात आपके बहुत बहुत हेल्प करेंगे। मोस्टली उनका जो मेंबर्स होते हैं, जो इंटरव्यू लेते हैं एसपीएससी के मेंबर्स, वो सेम ही बंदे होते हैं। तो वो ये इन सवालात को वो रिपीट करते हैं इंटरव्यूज़ में। तो हमें ज़रूर इन क्वेश्चंस को देखना चाहिए और उनके जवाबात को हमें उन पे काम करना चाहिए। ये हमारे लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। और साथ ही मैं बता दूं कि मैं बहुत जल्द अभी कुछ ही दिनों में एसएसटी इंटरव्यू प्रिपरेशन का जो है ना एक रेगुलर सेशन में शुरू कर रहा हूँ, जिसमें मेरे साथ एक और इंटरव्यूज़ का एक्सपर्ट 18th ग्रेड का ऑफिसर है और उसने 2 बार पीसीएस और एक बार सीएसएस भी क्वालिफाई किया हुआ है। तो वो बहुत एक्सपीरियंस्ड है। मैंने उनसे भी कहा है कि हम साथ मिलकर एसएसटी इंटरव्यू की प्रिपरेशन के क्लासेस चलाएं, जो कि 1 मंथ के क्लासेस होंगे। तो ये सारी चीज़ें और उसमें एसएसटी के जो सब्जेक्ट्स हैं वो सारे सब्जेक्ट्स भी हम पढ़ाएंगे। हर एक चीज़ को हम आपको डिफाइन करेंगे, आपको डिटेल में चीज़ें बताई जाएंगी। डेमो कैसे दिया जाए, इंट्रोडक्शन कैसे करवाया जाए, जनरल जो हमारा एक से कुछ लेक्चर्स जनरल होंगे, ड्रेसिंग पे होंगे, और फिर हम सब्जेक्ट्स पे आएंगे। सारे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे। और साथ ही हमने सोचा है कि आपसे मॉक इंटरव्यू भी कंडक्ट करेंगे, जो कि वीडियो कॉल पे होगा। आप सामने चेयर पे बैठेंगे और आपसे हम दोनों इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे, एक इंटरव्यू वाला माहौल क्रिएट करके। तो ये 3 से 4 इंटरव्यूज़ आपके इसी 1 मंथ में हम वो भी कंडक्ट करेंगे। अगर आपने वो हमारा सेशन ज्वाइन करना है, जो हम जो है ना मटीरियलाइज कर रहे हैं उसको, तो आप मेरे इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अच्छा, अब हम देखते हैं पार्ट 3। इससे पहले हमने एक पार्ट 1 और पार्ट 2 किया, जिसमें हमने 15 क्वेश्चंस थे जो उनको डिस्कस किया था। अभी यहाँ पे तो सिर्फ इनके सवालात ही हैं, उनके जवाबात नहीं हैं। इनके जवाबात भी हमारे रेगुलर सेशन में वो यकीनन इंक्लूड होंगे। अच्छा, ये आज तारीख कौन सी है? 7 नवंबर है, 7/11/2024। आज की डेट में एसपीएससी ने इंटरव्यू कंडक्ट किए। किसके? लेक्चरर इस्लामियात के। आज सुबह तकरीबन 10 से 11 बजे के दरमियान में एक कैंडिडेट ने इंटरव्यू दिया। तो उसने जो सवालात बताए मैंने वो इंक्लूड किए हैं इसमें। आप देखें कि एक इंटरव्यू है इस्लामियात का, लेक्चरर इस्लामियात है, और वो सवालात कौन से पूछ रहे हैं। अब उससे पूछा गया है कि अभी जो इलेक्शंस हुई हैं और कल ही तो रिजल्ट आया है ना, कल ही डोनाल्ड ट्रंप ने जो है ना वो विक्ट्री हासिल की है, वो प्रेसिडेंट बन गया है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। तो कैंडिडेट से पूछा गया कि ट्रंप साहब ने कितने वोट जीते थे, हाउ मेनी वोट्स वर वॉन बाय डोनाल्ड ट्रंप। अब देखें कहाँ इस्लामियात, कहाँ ये सवालात। तो आपने ना जनरल नॉलेज, करंट अफेयर के लिए प्रिपेयर रहना है। उसके बाद एक सवाल पूछा गया, ये ऑलमोस्ट जो आज मैं 15 एमसीक्यूज सवालात जो मैं आपको बताऊंगा, ये आज के इंटरव्यू में से ही हैं। मोस्टली 11 से 12 तो ऐसे हैं जो आज के इंटरव्यू में से मैंने जो ना यहाँ पे लिखे हैं। उसके बाद उस कैंडिडेट से पूछा गया कि ज़कात का निसाब क्या है। अब ये ज़कात अगर आ गया तो ज़कात की आपको फुल डिटेल होनी चाहिए। ज़कात कब फ़र्ज़ हुई, कौन सी हिजरा में फ़र्ज़ हुई, और उस वक्त एडी साल कौन सा था, और ज़कात पे रेट ऑफ ज़कात को कितना होता है, और निसाब कितना होता है। यानी कि अगर सोना है, गोल्ड है, तो कितने तोलेज होनी चाहिए, कितने ग्राम्स होनी चाहिए, तो फिर हम उसकी जो ना ज़कात निकाल सकते हैं। कैमल्स पे, कितने कैमल्स पे ज़कात लागू होती है, कितनी गोड्स पे, काउज पे, लैंड पे, फर्टाइल लैंड पे।
تو یہ ساری چیزیں آپ کو ان کا پتہ ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی جو مصارف ہوتے ہیں کہ زکوٰۃ کے پیسے ہم کہاں کہاں پہ خرچ کر سکتے ہیں، وہ 8 مصارف ہیں، تو ان کا بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد 33 کو دیکھ لیں، ہو واز دا فرسٹ پریزیڈنٹ آف امریکہ۔ اب جب ڈونلڈ ٹرمپ کا سوال پوچھا تو اس سے ہی ریلیٹڈ ایک اور سوال اس سے کینڈیڈیٹ سے پوچھا گیا کہ امریکہ کا پہلا صدر کون تھا، ہو واز دا فرسٹ پریزیڈنٹ آف امریکہ۔ ویئر از ہیڈ کوارٹرس آف یورپین یونین لوکیٹڈ۔ یورپین یونین کے ہیڈ کوارٹرس جو ہیں وہ کہاں پہ لوکیٹڈ ہیں، کون سی کنٹری میں، یہ کون سی سٹی میں، یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ 35 ہو از دا ہیڈ آف یورپین یونین۔ یورپین یونین کا ہیڈ کون سا ہے؟ ابھی دیکھیں یورپین یونین کی اگر انہوں نے بات کی ہے تو پھر ہیڈ پہ آئے۔ ہو سکتا ہے یورپین یونین میں کتنے ممبرس ہیں یہ بھی پوچھ لیں آپ سے۔ تو یہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنس ہیں، ریجنل آرگنائزیشنس ہیں، ان کی ایک ڈیٹیلڈ اسٹڈی ہونی چاہیے، یعنی کہ کون سے ممبر ہیں، کون سے آبزرور اسٹیٹس ہیں ان کی، اور کب بنا تھا، ہیڈ کوارٹرز کہاں پہ ہے، اس کا ہیڈ کون سا ہے، تو یہ چیزیں ہونی چاہیے، پتہ ہونی چاہیے۔ اس کے بعد کینڈیڈیٹ سے ڈیمو لیا گیا، اور ڈیمو کا جو ٹاپک تھا شیب ابی طالب۔ اب یہ اسلامیات کا ٹاپک ہے، شیب ابی طالب۔ جب سوشل بائیکاٹ ہوا تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کے باہر ایک ویلی میں جو نا وہ وہاں پہ اسٹے کیا تھا، تو یہ اسی کی بات کر رہا ہے کہ شیب ابی طالب اس پہ ڈیمو دیں۔ چلیں آگے چلتے ہیں۔ وچ سبجیکٹس ڈڈ یو اسٹڈی ان یور گریجویشن ڈگری۔ آپ نے جو یہ سوال موسٹلی پوچھتے ہیں، آپ نے جو بھی ڈگری کی ہوگی، اگر آپ نے انٹروڈکشن میں کہا کہ میں نے بی اے کیا ہے، میں نے بی کام کیا ہے، میں نے بی ایس سی کی ہے، تو آج جو کینڈیڈیٹ گیا تو اس کی بی اے تھی، تو اس نے ان سے پوچھا انٹرویو والے ممبر نے کہ بی اے میں کون کون سے سبجیکٹس آپ نے پڑھے تھے، اور میں نے انٹرویو دیا تھا سی سی کا، تو یہی سوال مجھ سے بھی پوچھا گیا تھا کہ آپ نے جو اپنی گریجویشن ہے اس میں کون کون سے سبجیکٹس پڑھے تھے۔ اور جب یہ سوال پوچھیں گے تو ڈیفینیٹلی اگلا جو سوال ہوگا وہ یہ ہوتا ہے وچ واز یور فیورائٹ سبجیکٹ۔ یہی سوال مجھ سے بھی پوچھا گیا، اور پھر بہت سارے سوالات اس سبجیکٹ سے کیے گئے۔ تو آج بھی کینڈیڈیٹ سے یہی ہوا ہے کہ آپ نے بی اے میں کون سے سبجیکٹس پڑھے، اور آپ کا پسند کا سبجیکٹ کون سا تھا۔ اچھا یہ میں نے آئی ڈونٹ نو کہ اسے آج پوچھا ہے یا پھر نہیں، لیکن میں نے یہاں پہ اس لیے لکھا ہے تو یہ پوچھتے ہیں، اور مجھ سے بھی انہوں نے پوچھا تھا۔ ایک اور سوال جو 39 پہ ہے، ہیڈ کوارٹرس آف آئی سی جے لوکیٹڈ۔ کہاں پہ ہے آئی سی جے کے ہیڈ کوارٹرس، کہاں پہ ہے آئی سی جے؟ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ ہے؟ 40 پہ ہاؤ مینی صفاتی نیمس آف اللہ۔ اللہ کے صفاتی نام کتنے ہیں؟ 41 وین واز اکبر دا گریٹ بورن۔ اکبر جو مغل تھا، اکبر مغل، وہ کب پیدا ہوا تھا، کہاں پیدا ہوا تھا، کب وفات ہوئی تھی، تو یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ آرڈر آف تیمم از مینشنڈ ان وچ سورہ۔ تیمم کا جو ذکر آیا تو اس کا آرڈر کون سے، اس کا حکم کون سی سورہ میں لکھا ہوا ہے، یہ پوچھا گیا۔ 43 ٹوٹل سورس آف شاہ عبد اللطیف۔ شاہ عبد اللطیف پوئٹری، شاہ عبد اللطیف نے جو شاعری کی ہے اس میں ٹوٹل سر کتنے ہیں، یہ سوال بھی پوچھا گیا تھا۔ کرنٹ جی ڈی پی آف پاکستان۔ پاکستان کی جی ڈی پی گراس ڈومیسٹک پروڈکشن کتنی ہے ٹوٹل، یہ سوال بھی پوچھا گیا انٹرویو میں۔ ہاؤ مینی تعلقاز ان یور ڈسٹرکٹ۔ آپ کے ڈسٹرکٹ میں کتنے تعلقاز ہیں، تعلقے کتنے ہیں، تحصیلیں کتنی ہیں، یعنی کہ اور ان میں یونین کاؤنسلز کتنی ہیں، کچھ یونین کاؤنسل کے نامز بھی بتائیں، یہ بھی سوال پوچھا گیا تھا۔ تو یہ تھا آج کے لیے، اتنا کافی ہے۔ انشاءاللہ ہم پارٹ 4 میں اسے آگے لے کے چلیں گے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔